आज हम आपको बताएंगे कुर्लुस उस्मान की सीजन 1 के एपिसोड 19 में क्या होने जा रहा है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी आने वाली वीडियोस को लाइक करें। शुक्रिया। इस क़िस्स की शुरुआत पे आप देखेंगे कि सलजान खातून अदा वालिद से मिलने कारवा सराय जाती हैं। वहाँ अदा वालिद सलजान खातून से कहते हैं, आखिरकार हमने एक मुश्किल इम्तिहान गुजार ही लिया। अब अल्लाह इस रास्ते पर हमारे दिलों को मजबूती अता फरमाए। फिर सलजान कहती है, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, लेकिन आपका हक अदा नहीं किया जा सकता। उस्मान का ख्याल रखा, हिफाजत और निगहबानी की। अल्लाह राजी हो आपसे। इस पर अदा वाली कहते हैं, बहादुर कभी तन्हा नहीं रहता सलजान खातून, हत्ता कि अगर इसके साथ कोई ना भी हो तब भी अल्लाह अपने साथ चलने वालों के लिए रास्ता खोल ही देते हैं। हमने कुछ भी नहीं किया, जो भी हुआ हक की जानिब से हुआ और हमारा बेटा उस्मान अपने ईमान के साथ सीना तान कर खड़ा रहा और इस कशमकश से ईमान के साथ जिंदा निकल गया। फिर सलजान कहती है, हुजूर आप उस्मान को अपना बेटा कह रहे हैं, हम भी बाला को अपनी बेटी कहना चाहते हैं। उसकी एक शानदार तरबियत हुई है और उसका दिल बहुत साफ है। हम अपने कबीले को उसकी रोशनी से मुनव्वर करना चाहते हैं और मैं अपने नबी की सुन्नत को पूरा करते हुए आपसे बाला खातून का हाथ अपने उस्मान के लिए मांगती हूँ। इसके जवाब में अदा वाली कहते हैं, अल्लाह ने अपने बंदों को शादी करने का हुक्म दिया है। घर बनाना मुबारक काम है और शादी में एक मुआवजा रखा गया है। उस्मान साहब के आसाब और दिल मजबूत हैं। वो एक बहादुर और जबरदस्त जंगजू हैं और जहाँ तक बात रही बाला की, तो बाला तमाम खातूनों की सरबराह है और अल्लाह के रास्ते में इसकी तरबियत मुकम्मल हो चुकी है। मैं चाहता हूँ कि वो एक दिन अपना घर बसाए, लेकिन शादी अपने से बराबर लोगों में ही की जाती है। अगर बराबरी ना हो तो बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि उस्मान और बाला एक दूसरे के बराबर नहीं हैं। मैं आपको दुख नहीं पहुंचाना चाहता, लेकिन मैं इस मामले पर राजी नहीं हूँ। इसके बाद काई कबीले में आप देखेंगे कि आयगुल अपने बाबा से मिलती है और उनसे कहती है, आपने मुझे जिस मामले पर सोचने का कहा था मैंने उस पर बहुत सोचा और मैं आपके फैसले के मुताबिक अली शाह साहब से शादी के लिए तैयार हूँ। इस पर जुल्जान खुश होकर कहता है, बेटी ये तुम्हारा अपना फैसला है, इस फैसले का मुझसे या तुम्हारी अम्मी जान से कोई ताल्लुक तो नहीं। इस पर आयगुल कहती है, जी नहीं बाबा जान, ये मेरा अपना जाती फैसला है। मुझे पता है कि इस शादी से कबीले और हमारी नस्ल का मुस्तकबिल जुड़ा है। इस पर जुल्जान कहता है, और तुम्हारे मुस्तकबिल का क्या बेटी? फिर आयगुल कहती है, मेरा मुस्तकबिल आपकी खुशी में है। इस पर जहरा कहती है, अल्लाह तुम्हारे हक में इस शादी को मुबारक बनाए। इंशाअल्लाह ये शादी तुम्हारे लिए और हम सब के लिए बहुत सी खुशियां लाएगी और इससे तुम्हारे बाबा की ताकत में इजाफा होगा और हमारे कबीले में कदम जम जाएंगे। फिर जुल्जान कहता है, हमारे यहाँ खवातीन घर संभालती हैं और मर्द इनकी हिफाजत करते हैं। अगर तुम अपनी शादी को खुशी से चलाना चाहती हो तो एक बात हमेशा याद रखना कि भट्टी बगैर धुएं के और शोहर बगैर गुस्से के नहीं होता। फिर दूसरी जानिब आप देखेंगे कि उस्मान अपने साथियों के साथ खाने के दस्तरखान पर बैठा होता है, लेकिन खुशी की वजह से वो खाना नहीं खाता। जिस पे बामसी कहता है, उस्मान खाना तुम्हारे सामने रखा है लेकिन तुम खा नहीं रहे, आखिर ये कैसी बेचैनी है? तुम्हारी धड़कनों की आवाज मेरे कानों तक आ रही है। इस पर सामसा कहता है, बामसी साहब दिल के मामलात भूख को मिटा दिया करते हैं। फिर बामसी कहता है, मेरे तेज तलवार वाले उस्मान, मैं जानता हूँ तुम अपनी शादी की खबर के इंतजार में हो। फिर सामसा कहता है, अल्लाह के हुक्म से जब ये काम खैरियत से हो जाएगा तो मैं अपने खैमे के सामने 40 भेड़ें कुर्बान करवाऊंगा और इब्तिदा से लेकर इंतहा तक अपने पूरे कबीले को दस्तरखान बना दूंगा। इस पे कौनूर सामसा से मजाक करते हुए कहता है, सामसा साहब अगर हम आपकी शादी करवा दें तो इस बारे में आपका क्या ख्याल है? इस पे बौरान कहता है, इसे मत छेड़ो भाई, इसने अपनी तलवार से शादी की हुई है। फिर अब्दुर्रहमान कहता है, आरकूट सिपाही क्या बात है, तुम्हारी आवाज नहीं आ रही। फिर इस पे बौरान उसका मजाक उड़ाता है और कहता है, जनाब ये तो दुआ करता होगा कि जल्द अज जल्द हम सबकी शादी हो जाए ताकि भेड़ों पर भेड़े निकल सके। इसके बाद वो लोग बहुत हंसी मजाक करते हैं और खुश होते हैं। इसी दौरान सलजान गम की हालत में वहां आती है। उसे देखकर सब लोग परेशान हो जाते हैं और उस्मान कहता है, क्या बात है ताईजान, सब खैर तो है? फिर सलजान उसे बताती है, बेटा अदा बाली ने तुम्हारा और बाला का रिश्ता मुनासिब नहीं समझा, इसीलिए उन्होंने कहा है कि मैं इस रिश्ते पर राजी नहीं। ये सुन के उस्मान बहुत गमगीन हो जाता है। दूसरी जानिब आप देखेंगे कि बाला शदीद गम की हालत में काम कर रही होती है तो गोंचा उसका ध्यान बटाने के लिए उससे बातें करती है और कहती है, लगता है इस बार सर्दियां
سردیاں بہت شدید پڑیں گی، ہمیں پہلے ہی اپنا کام ختم کرنا ہوگا۔ اسی دوران بالا کا ہاتھ مونگ بتی پہ لگتا ہے اور اس کی جلتی ہوئی مونگ اس کے ہاتھ پر گر جاتی ہے۔ جب غنچہ پریشان ہو کر اس کے پاس آتی ہے تو بالا کہتی ہے پریشان نہ ہو، ہاتھ نہیں جلا۔ اس پر غنچہ کہتی ہے میں جانتی ہوں ہاتھ نہیں جلا، لیکن تم اندر سے جل رہی ہو۔ ہر کام کے ہونے یا نہ ہونے میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، اور اس وقت اہم بات ہمارے جناب کا فیصلہ ہے، کیونکہ ان کے اس فیصلے کے پیچھے کیا مقصد ہے ہم میں سے کوئی نہیں جانتا۔ اس پہ بالا کہتی ہے نہ تو مجھے سبب پتا ہے اور نہ اس کا انجام، لیکن میں یہ جانتی ہوں اب میرا دل صرف عثمان کے لیے دھڑکے گا۔ اگر مجھے انتظار کرنا پڑا تو میں ساری زندگی انتظار میں گزار دوں گی۔ صبر لوہے کے نعال پہننا جیسا ہوتا ہے، لیکن عثمان کی خاطر میں اسے ہنسی خوشی پہنوں گی۔ پھر غنچہ اسے تسلی دیتے ہوئے کہتی ہے جہاں تک رہی بات عثمان صاحب کی، تو میرا خیال ہے کہ تمہیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا، وہ کوئی نہ کوئی راستہ تلاش کر ہی لیں گے۔ پھر بالا کہتی ہے میرے دل پہ ایک عجیب سا بوجھ ہے، مجھے نہیں پتا میں اس بوجھ کے تلے برف بن رہی ہوں یا آگ، لیکن ان تمام سوالوں کے جواب ابو جان کے پاس ہیں اور مجھے ان سے بات کرنی چاہیے۔ اس کے بعد بالا ادا والی کے پاس کھانا لے کر جاتی ہے اور ان سے کہتی ہے راتیں لمبی ہیں، مجھے لگا آپ کو بھوک لگی ہوگی، اسی لیے آپ کے لیے کھانا لے آئی۔ پھر ادا والی کہتے ہیں اچھا کیا بیٹی، اللہ تمہارے ہاتھ سلامت رکھے، وقت پر سمجھنا اور وقت پر لے جانا ہی اہم ہے۔ اس کے بعد بالا ادا والی کے سامنے کھانا رکھتی ہے، پھر ادا والی اپنے ہاتھ پر ایک بادام رکھ کے کہتے ہیں اس خطے میں سردیوں میں چلغوزے کی درخت پر سفید پھول کے کھلنے سے تمہیں لگتا ہے کہ بہار آ گئی ہے، سورج کم چمک رہا ہے اور ٹہنیوں کا خالی ہو جانا، ایسی صورتحال میں وقت پر نہ کھل پانے کی وجہ سے رات کو سردی میں ٹھٹھراتا رہتا ہے۔ اس کے بعد بالا وہاں سے جانے لگتی ہے تو ادا والی اسے کہتے ہیں دلوں کے معاملے میں بھی وقت اہم ہے بیٹی، آپ نے پتوں کو تازہ کیا ہے اور سردیوں میں ہزار طریقوں سے اپنے جوہر کو سنبھالا ہے، انہیں تازہ اور سنبھال کر رکھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے پھولوں میں پھپھوندی لگ جائے۔ مجھے تمہارا عثمان سے میل جول پسند نہیں، یہ بات یاد رکھنا۔ اس کے بعد بالا عزت اور احترام سے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر وہ باہر جا کر غم سے نڈھال پڑنے لگتی ہے تو غنچہ آ کر اسے سنبھالتے ہوئے کہتی ہے کیا ہوا بالا، تم اتنا پریشان کیوں ہو؟ اس پہ وہ کہتی ہے بابا کو عثمان صاحب سے ملنا ملانا پسند نہیں اور انہوں نے یہ سب کچھ ختم کر دیا ہے، یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر دوسری جانب آپ دیکھیں گے کہ عثمان بھی غم کی حالت میں اپنے خیمے میں بیٹھا ہوتا ہے تو سلطان اس سے اندر آنے کی اجازت لیتی ہے، جس پہ عثمان کہتا ہے میں تھوڑی دیر اکیلا رہنا چاہتا ہوں تائی جان، لیکن سلطان پھر بھی اندر آ جاتی ہے اور اس کے پاس بیٹھ کر اسے کہتی ہے محبت نہ ملنے پر خود کو دنیا میں تنہا نہیں کر لیتے۔ اس پہ عثمان غصے سے کہتا ہے شیخ ادا والی نے مجھے اپنی بیٹی کے قابل نہیں سمجھا، آخر میری مردانگی میں کیا کمی ہے؟ اس پہ سلطان اسے سمجھاتے ہوئے کہتی ہے شیخ ادا والی ان لوگوں میں سے ہیں جو تمہاری مردانگی اور مضبوطی کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں، اصل مسئلہ یہ ہے کہ اب تم کیا کرو گے، اپنے غصے کے ہاتھوں پاگل ہو جاؤ گے یا اپنی عقل کے ذریعے اس سے بچ نکلو گے۔ پچھلے گزرے وقتوں میں ایک حسین خاتون تھی اور ایک لمبا چوڑا جوان، ان کی ملاقات ایک ہرن کے ذریعے ہوئی اور وہ جوان اس خاتون پر دل ہار بیٹھا، بہت سی مشکلیں پیش آئیں لیکن وہ دونوں اپنے راستے پر ڈٹے رہے اور اللہ کے حکم سے ان کا ملاپ ہوا اور تین بہادر وجود میں آئے، غندوس، ساؤجی اور تم۔ اب تم مجھے بتاؤ کیا اس طرح مایوس ہو کر بیٹھنا ٹھیک ہے؟ اس پر عثمان کہتا ہے تائی جان اس وقت میرا دل میدان جنگ بنا ہوا ہے، میری محبت میرے سامنے ہے لیکن میں اسے حاصل نہیں کر سکتا، مجھے اس پر غصہ نہیں ہے اور نہ ہی ہرس ہے، لیکن اس کا حاصل نہ کرنا مجھے پاگل کر رہا ہے۔ اسی دوران قانور وہاں آتا ہے اور عثمان سے کہتا ہے جناب آپ کے سینے میں لگی آنکھ مجھے بہکا رہی ہے، مجھ سے خاموشی سے اپنے خیمے میں نہیں بیٹھا گیا، آپ مجھے حکم دیں تو ہم اڑ جائیں، بالا خاتون بھی آپ سے محبت کرتی ہیں، اگر آپ کہیں تو ہم انہیں اغوا کر کے لے آتے ہیں۔ اس کے بعد قلعے میں آپ دیکھیں گے کہ یعنی صوفیہ سے کہتا ہے حملہ کرنا مجھے پسند ہے لیکن اس بار حملہ میری توقع سے پہلے ہی کر دیا گیا، اب اس حملے کا بقیہ حصہ تم پورا کرو گی۔ عالی شار ایسی طاقت ہے جو قائد قبیلے کو بغیر ہتھیار کے زیر کر سکتا ہے، اسی لیے میں چاہتا ہوں کہ تم اسے اپنا حلیف بناؤ۔ اس پہ صوفیہ کہتی ہے آپ خود کو مت دکھائیں آقا یانیس، میں آپ کی بات بہت اچھی طرح سمجھ گئی ہوں اور جیت خداوند کے حکم سے ہمارے ہدف کی ہوگی۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ زلجان اپنے خیمے میں بیٹھ کر وضو کر رہا ہوتا ہے تو اسی دوران اس کا ایک سپاہی یامان اسے بتاتا ہے جناب کل سلجان خاتون عثمان صاحب کے لیے بالا خاتون کا ہاتھ مانگنے ادا والی کے پاس گئی تھیں، لیکن ادا والی نے ان کا رشتہ نامناسب کرتے ہوئے اس کو منسوخ کر دیا ہے۔ اس پہ زلجان کہتا ہے جب وہ اپنے سردار چچا کو اہمیت نہیں دیں گے تو ان کے ساتھ ایسے ہی کیا جائے گا۔
जाएगा। अब उस्मान को इसी गम में जलने दो। इसी दौरान वहाँ गुंदोज आकर सुल्तान से कहता है, हमारी वलायत की सरहदों पर मामूर हमारे सिपाहियों ने एक काफिले के बारे में मालूमात भेजी है। वो काफिला नेकिया से आ रहा है। मेरा ख्याल है कि कुमरूजा हिसार जाएगा। घोड़ा गाड़ियां काफी ज्यादा तादाद में हैं। इस पे सुल्तान कहता है, अच्छी खबरें तो एक के पीछे एक आ रही हैं। लगता है किले में सामान्य जंग लेके जाया जा रहा है। यहाँ हमारे सामने कहके लगाते हैं, लेकिन वो पीठ पीछे जंग की तैयारियां कर रहे हैं। इस पर गुंदोज कहता है, आपके दिमाग में क्या चल रहा है और आपका क्या हुक्म है? फिर सुल्तान कहता है, बज़ाहिर हर कोई अपनी तलवार लहराने लगा है और हम भी ऐसा ही करेंगे। इस पर गुंदोज कहता है, कहीं हम किले पर हमला करने तो नहीं जा रहे? फिर सुल्तान कहता है, नहीं नहीं, इसका वक्त अभी नहीं आया। पहले हम इन काफिलों की जिंदगी की शहरत और फिर इस काफिले पर धावा बोलेंगे ताकि किले की सांसें काट सकें। इन्हें लगता है कि सुल्तान साहब सब भूल गए हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि मैं कुछ नहीं भूलता। मेरी बेटी को अगवा करने और उस्मान को शिकंजे में कसने का बदला देंगे वो। फिर गुंदोज कहता है, मैं उस्मान से कहता हूँ कि वो तैयारी करे हमले की। इस पर सुल्तान उसे रोकते हुए कहता है, नहीं, ये काम सुल्तान साहब का बेटा बदर करेगा। तवील अरसे से हमने इस काफिलों पर हमला नहीं किया। अब इन्हें जाकर बताओ कि सुल्तान का बेटा बदर क्या चीज है। माले गनीमत को जिरगे ले आओ ताकि सरदार काए बहादुर को देख सकें। इसके बाद बदर वहां से चला जाता है। तो नाज़रीन, इस वक्त का यह अख्तिताम करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारा एपिसोड अच्छा लगा होगा। मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।